बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि पाकिस्तान फ़िज़ाइया को बड़ा धचका लगा है। पाकिस्तान का एक एयरक्राफ्ट तबाह हुआ है, जिसके बाद भारतीय मीडिया पर जश्न मनाया जा रहा है और पाकिस्तान के खिलाफ एक नया प्रोपेगेंडा और झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। वो क्या है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि अफगानिस्तान के नमक हराम जो पाकिस्तान को ये कह रहे थे, अफगान तालिबान के, जी हम अटक तक का जो है वो इलाका अफगानिस्तान का है। तो आज नाज़रीन, जो गदवाना का इलाका है उसके तमाम अमायदीन ने पाकिस्तान से बाकायदा तौर पर इल्हाक का ऐलान कर दिया है। ये बहुत बड़ा झटका लगा है अफगान तालिबान हुकूमत को और उनकी 5000 साला तारीख को। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों को इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान का JF-17 थंडर त्यारा जो भारत के लिए एक नाइटमेयर है, यानी कि बड़ा खौफनाक और डरावना ख्वाब है। जिस तरह से पाकिस्तान के थंडर त्यारे ने भारत के अंदर घुसकर कार्रवाइयाँ की हैं, जिस तरह से पाकिस्तान के थंडर त्यारे ने भारत के त्यारे को, अभिनंदन के त्यारे को तबाह किया, वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो भारत को अंदाज़ा है और भारत को बड़ी अजीब सी बड़ी खुशी महसूस होती है कि जब पाकिस्तान की JF-17 थंडर के बारे में ये इस तरह की कोई जो है वो प्रोपेगेंडा फैला रहे होता है। नाज़रीन, फ़ज़ाई हादसात के हवाले से चीज़ें होती रहती हैं। आज हमने आपको बताया कि किस तरह से जो अमेरिकन नेवी है उसके F-18 2 जंगी त्यारे जो हैं वो आपस में टकराए और एक एयर शो के दौरान वो तबाह हुए हैं। लेकिन आज जो पाकिस्तान के लिए बुरी खबर है वो ये है कि आज पाकिस्तानी एयरफोर्स के एक जो ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट है, FT-7 इसे कहा जाता है, ये 2 पायलट्स होते हैं, यानी एक इंस्ट्रक्टर होता है, एक पायलट होता है इसमें। तो ये मियाँ वाली के करीब जो है वो गिरकर तबाह हुआ है टेक्निकल फॉल्ट की वजह से। लेकिन खुशकिस्मती से दोनों पायलट्स जो हैं वो इजेक्ट करने में कामयाब हो गए और जान उनकी बच गई। तो ये भारतीय मीडिया के ऊपर ये खबर अब किस तरह से दी जा रही, कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के JF-17 थंडर त्यारा जो है वो तबाह हुआ है। भारत पहली बात तो ये कि पाकिस्तान कभी भी अपना नुकसान छुपाता नहीं है, चाहे वो जानी नुकसान हो, चाहे वो कोई माली नुकसान हो, तो पाकिस्तान उसको छुपाता नहीं है। ये एक प्रोफेशनल फौज जो है उसका एटीट्यूड होता है कि वो अपने जो नुकसान को छुपाती नहीं है और बरमला उस चीज़ का इजहार करते हैं जो उनका नुकसान होता है। तो आज आप देखें कि जो दहशतगर्दों के हमलों में पाकिस्तान के फौजी जवान शहीद होते हैं तो उनकी तफसीलात सारी पाकिस्तान जारी करता है। यहाँ तक कि नाज़रीन, पाकिस्तान के जो आला रैंक के लोग हैं, जो ऑफिसर्स हैं, वो भी इन दहशतगर्दाना हमलों में शहीद हुए, तो उनका भी पाकिस्तान ने छुपाया नहीं कभी। भारत जो है वो हमेशा अपने नुकसान को छुपाता है। आज तक इसी छुपाने की वजह से ही उसको जूते पड़ते रहते हैं आलमी सतह पे। ये जो अभी आपको पता है नॉर्वे के अंदर इनके साथ हुआ, तो इनका जो वफ्द है वो बैठा हुआ था और सहाफ़ी जो है बाइकआउट करके चले गए, क्योंकि ये जो इनके त्यारे गिराए गए थे उसके सवालों के जवाब देने की बजाय जो है वो कुछ और स्टोरियाँ सुना रहे थे। मोदी जो है वो मीडिया को फेस नहीं कर पा रहा था। तो ये तमाम तर चीज़ें इनकी नेचर का हिस्सा हैं। अब मीडिया के ऊपर ये कह रहे हैं जी पाकिस्तान के JF-17 थंडर त्यारा जो है वो तबाह हो गया, पायलट्स उसमें शहीद हो गए। ये प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। हालाँकि मियाँ वाली के करीब जो FT-7 पाकिस्तान का ट्रेनिंग एक एयरक्राफ्ट है वो लॉस ज़रूर हुआ है, बड़ा लॉस है और ये डेफिनेटली जब ट्रेनिंग मिशन के ऊपर होते हैं तो उसमें प्रॉब्लम्स कभी-कभी आ जाया करते हैं। तो इसके साथ ही नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत जो है असल में जो थंडर त्यारा है इसको जो है वो स्कोर बराबर करने की कोशिश कर रहा है कि जी फ़िज़ाई हादसात देखें हमारे तेजस के साथ हुए हैं, तो थंडर का भी फ़िज़ाई हादसा हुआ है, तो ये हुआ तो वो, यानी इस तरह की जो है वो इनकी जानिब से वो प्रोपेगेंडा मीडिया के ऊपर फैलाया जा रहा है। लेकिन हकीकत ये है कि नुकसान हुआ है, लेकिन FT-7 का। इसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर भारत के लिए भी बड़ा धचका है और ये अफ़गानिस्तान के लिए भी। नाज़रीन, अफ़गानी आपको पता है पाकिस्तान को धमकियाँ तो बड़ी देते हैं मीडिया पे बैठ के, ये कागज़ी शेर जिनको पाकिस्तान ने पाला, पाकिस्तान ने इनको सपोर्ट किया और आज पाकिस्तान को काटने के लिए पाकिस्तान को बताते हैं हमारी 5000 साल तारीख है, हम ये कर रहे हैं, हम ये वो कर रहे हैं, जाके अमेरिका के से हम हमारे बारे में पूछो, रूस के बारे में पूछो।
تو ہم یہی کرتے تھے یا یہی کہتے تھے کہ جا کے ان دونوں سے تم پاکستان کے بارے میں پوچھو کہ پاکستان تمہارا باپ ہے، پاکستان نے تمہیں جو ہے وہ یہاں تک پہنچایا ہے اور اب پاکستان تمہیں اس بمبو سے نیچے اتارنا بھی جانتا ہے۔ ناظرین، اس وقت ہوا یہ ہے کہ گودمانہ کا جو علاقہ ہے یہ اہم ترین ایریا ہے افغانستان کا، اور اس کے جو کافی ٹائم پہلے پاکستان نے اس کو باقاعدہ طور پہ اپنے قبضے میں لیا تھا جب افغانستان کے اوپر اٹیک کیے تھے، تو گودوانہ کے جو عمائدین ہیں انہوں نے آج باقاعدہ طور پہ پاکستان سے وفاداری کا حلف بھی اٹھایا ہے، اور پاکستان سے لائلٹی کے حوالے سے انہوں نے الحاق بھی کر لیا، اور انہوں نے کہا جی باقاعدہ طور پہ ہمیں شہریت دے دی جائے پاکستان کی، ہم پاکستان کے ساتھ خوش ہیں۔ یہ ان کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے بھارت کے لیے، جو کہ پاکستان کے ساتھ افغانستان کے معاملات خراب کروا کے تو پاکستانی ایریاز کے اندر شور شمبر پا کر رہے تھے۔ اب افغانستان کا جو انہوں نے کہا جی ڈیورن لائن کو ہم نہیں مانتے، تو ٹھیک ہے، ہم بھی نہیں مانتے ڈیورن لائن کو، اب انٹرنیشنل بارڈر افغانستان کے اندر تک ہوں گے۔ دوسری طرف ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان کے اندر اس وقت صورتحال کافی زیادہ تشویشناک ہے۔ اس وقت جو آزادی پسند گروپس ہیں وہ طالبان سے آزادی حاصل کرنے کے لیے اہم ترین صوبوں کا کنٹرول سنبھال رہے ہیں، اور بتایا اس وقت یہی جا رہا ہے کہ اب طالبان پاکستان کو کہہ رہے ہیں جی کہ آپ جتنا بھی ایریا درمیان میں بفر زون قائم کرنے کے لیے کہتے ہیں ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، یعنی جو 10 کلومیٹر کا ہے، 5 کلومیٹر کا ایریا ہے، وہ بفر زون ہم بنا دیتے ہیں، اس کے درمیان میں کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہیں بنے گی، تو اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ بارڈرز جو ہے ان کو بالکل ڈیسائیڈ کر لیں۔ لیکن اب پاکستان نہیں مان رہا، پاکستان کہہ رہا ہے جی کہ ہم نہ تو کچھ اس طرح سے چاہتے ہیں، البتہ جو بدماشی تم نے کی ہوئی ہے اس بدماشی کا جواب پاکستان ضرور دے گا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وہ ان کو جواب ملنا بھی سمہاؤ شروع ہو چکا ہے، خود کابل سے آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آئیں پاکستان اور آ کے تو قبضہ کر لے اس کابل کے اوپر بھی، ہماری ان افغانیوں سے یہ طالبان سے جان چھڑائیں۔ ناظرین، اس وقت جو NRF ہے وہ افغانستان کے بڑے علاقے کے اوپر اپنا اثر و رسوخ قائم کر چکی ہے، بشمول بدخشاں اور پنجشیر، اور اسی طرح سے کچھ اہم ترین جو دیگر ان کے صوبے ہیں وہاں تک بھی ان کی اس وقت جو پلاننگ ہے وہ بڑی سموتھلی چل رہی ہے۔ اہم ایریاز اور اہم کمانڈر مختلف وار لارڈز ان کے ساتھ ملتے جا رہے ہیں، فوج ان کی بڑی ہوتی جا رہی ہے، اور طالبان جو ہے ان کو اپنا تخت کابل جو ہے وہ ہلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو ایسے میں ہیبت اللہ خونزادہ نے ایک دو دفعہ بیانات دیے اور کہا جی کہ یہ یہ جو TTP کے دہشت گرد ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کریں، لیکن آئے روز جو پاکستان کے اوپر ہونے والے حملے ہیں اس پر پاکستان نے بھی اب دو ٹوک فیصلہ سنا دیا ہے کہ اب کسی قسم کی کوئی رعایت ہم نے نہیں کرنی۔ پہلے تو ہم دو ممالک کی بات سن لیا کرتے تھے، خاموش ہو جایا کرتے تھے کہ چلے ہو سکتا ہے کہ یہ ٹھیک ہو جائے، لیکن اب پاکستان نے کہا ہے کہ ان کو ٹھوک کے ہی چھوڑنا ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ اس وقت احمد مسعود اور اس کے جنگجو جو ہیں وہ کابل کے نزدیک پہنچ رہے ہیں، اور افغان طالبان اس وقت آس پاس کے ممالک جو ہیں ان کے ساتھ روابط مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بوقت ضرورت بھاگا جا سکے، لیکن آخر کب تک اور کہاں تک بھاگیں گے؟ بالآخر تو آپ کو یہ جو کچھ اس وقت کر رہے ہیں اس کے جواب دینا پڑے گا۔ جو آپ لوگوں نے پاکستان کے خلاف کیا ہوا ہے، جو افغانستان کی اقلیتوں کے خلاف کیا ہوا ہے، ڈیفینیٹلی اس کا جواب دینا پڑے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔